हेलो एवरीवन। तो आज हम लोग देखने वाले हैं कुरान शरीफ की उन आयतों के बारे में नज़र डालेंगे जो एब्रोगेशन यानी नसख और मनसूख से वाबस्ता हैं। नसख और मनसूख क्या है कि मनसूख का मतलब है चेंज किया गया, ठीक है। सिंपल मीन्स एब्रोगेट मतलब बदल दिया गया। पहले हुक्म ये थे, अब हुक्म दूसरा है। तो इसके तो पहले तो देख लेते हैं कि नसख के बारे में क्या कुरान क्या कहता है। वॉट एवर whatever verse we abrogate or cause to be forgotten, we bring one better than it or similar to it। कुरान सूरह बकरा की 106 नंबर की ये आयत है। सूरह बकरा चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 106। जो भी हम आयतें एब्रोगेट करते हैं या हम भूलने को कहते हैं, वी ब्रिंग वन बेटर, और हम इससे बेहतर लाते हैं या इसी का सिमिलर लाते हैं, ठीक है। यहाँ पे अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह बकरा की 106 नंबर आयत में। दूसरा क्या है, सूरह नंबर 16 यानी 16 नंबर चैप्टर 101, 101 नंबर आयत। When we substitute one revelation for another and Allah knows best what He reveals, then say, You are but a forger। ठीक है। हम आयतें एक के बदले दूसरा सब्स्टिट्यूट करते हैं, अल्लाह बेहतर जानने वाला है और तुम फॉर्जर नहीं हो, ठीक है। जो वो अल्लाह जो चाहता है वो रिवील करता है, वो बेहतर जानता है। और वो लोग कहते हैं, और वो लोग दे से वो लोग कहते हैं, यू आर बट ए फोर्जर, मतलब तुम बदलने वाले हो, तुम चेंज चेंज करते हो या फॉर्जरी करते हो हुजूर को, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहाँ के लोग ये कहते हैं। तो अल्लाह वही फरमा रहा है कि वो लोग तो तुम्हें फॉर्जर कहते हैं, मतलब बदलने वाला कहते हैं। सो चैट जीपीटी में हमने देखा कि ये इसके बारे में क्या क्रिटिसिज्म है। क्रिटिकल क्वेश्चन, इफ द Quran is from all knowing, all wise God, why Allah would need to replace his command? अगर अल्लाह सब कुछ जानने वाला है, ऑल नोइंग है, ऑल वाइज भी है, तो उसको अपने कमांड बदलने की क्या ज़रूरत? ऐसा बेहतर ना होता कि एक ही आयत उतारते और वो फाइनल होता, बीच में बदलने की ज़रूरत ना पड़ती? ऐसा क्या नहीं कर सकता था खुदा? तो जो एक्सप्लेनेशन है, जो मौलवियों की तरफ से जो इंटरप्रेटर है या जो स्कॉलर्स हैं, इस्लामिक स्कॉलर्स, वो क्या इस चीज़ की मतलब इस चीज़ को जस्टिफाई कैसे करते हैं? यहाँ पे कह रहे हैं एब्रोगेशन इज़ नॉट ड्यू टू डिवाइन एरर चेंज ऑफ माइंड। ये ज़हन की तब्दीली नहीं है, दिमाग की सोच का बदलना नहीं है, या कोई डिवाइन एरर भी नहीं है, बल्कि ये इट रिफ्लेक्ट्स चेंज इन ह्यूमन सर्कमस्टांसेस। ये हालात के इंसानी हालात के बदलने के लिए बदलने के मुनासबत से ये चीज़ होती है। इट रिफ्लेक्ट्स मतलब ये इस चीज़ का नतीजा है कि जो ह्यूमन सर्कमस्टांसेस चेंज होते हैं उसी तरह, नॉट गॉड्स नॉलेज। और ये गॉड का नॉलेज का चेंज नहीं है। तो एग्जाम्पल इसने दिया कि अर्ली मुस्लिम्स वेयर वीक इन मक्का। जो पहले के जो मुसलमान थे वो मक्का में बहुत कमज़ोर थे और बहुत कम थे, तो वहाँ पे पेशेंस और नॉन वायलेंस मतलब अहिंसा की ज़रूरत थी, वेयर एम्फेसाइज्ड, और ये उन चीज़ों पर जोर डाला गया। शुरू में जब वो लोग कमज़ोर थे, कम थे, तो पेशेंस और नॉन वायलेंस को जोर डाला गया, एम्फेसाइज किया गया। लेटर इन मदीना, बाद में मदीना, व्हेन मुस्लिम्स हैड पावर, परमिशन टू फॉर सेल्फ डिफेंस एंड वॉरफेयर वर रिवील्ड, thus application represents gradual moral social legislation suited to evolve context। तो यहाँ पे बोल रहा है कि जब वो लोग पावर में आ गए और सेल्फ डिफेंस का परमिशन मिल गया और वॉरफेयर को माने जंग को जाहिर किया गया, ठीक है, तो वो एब्रोगेट कर दिया गया, वो मोरल बेसिस पे, सोशल लेजिस्लेशन के बेसिस पे एब्रोगेशन की गई, ताकि वो उस ज़माने के उस हालात को, उस वक्त के हालात को सूट हो सके, मतलब हालात के मुताबिक जैसा होना चाहिए उसको सूट करने के लिए वो उसी कॉन्टेक्स्ट को
मतलब कैसे बोले, कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से वो रखा गया सोशल लेजिस्लेशन के, ठीक है। तो यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि इसका मतलब ये है कि पहले जब हम कमज़ोर थे तो पेशेंस और नॉन वायलेंस प्रैक्टिस करेंगे, जैसे ही पावर आ गया पेशेंस और नॉन वायलेंस को तर्क करके, त्याग करके हम क्या करेंगे कि पावर में आते ही अपना वॉरफेयर स्टार्ट कर देंगे। और यहाँ पे क्या लिखा है, परमिशन ऑफ सेल्फ डिफेंस। ये क्या बात हुई भाई, जब हम कमज़ोर थे या कम थे तो उस वक्त क्या हमें सेल्फ डिफेंस करने की इजाज़त नहीं थी? जाहिर सी बात है उस वक्त भी सेल्फ डिफेंस करने की इजाज़त थी, लेकिन यहाँ पे वो नहीं कह रहा है। इस इससे ये नहीं कहा जा रहा है कि भाई पावर में आते ही हमने जंग जदल शुरू कर दी, हमने बदमाशी शुरू कर दी, लिखना यही चाह रहा है। लेकिन बोल रहा है कि जब पावर आ गया तो हमने क्या किया, सेल्फ डिफेंस की परमिशन दे दी और वॉरफेयर को जाहिर किया, मैंने वॉरफेयर को ओपन किया गया। पहले वॉरफेयर जो जंग जदल थे उसको दबा के रखा गया था, बाद में जाहिर कर दिया गया। तो ये जस्टिफिकेशन जो है ना, ये जस्टिफिकेशन ही क्रिटिसिज्म है, ये कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगा रहा है इस्लाम पे। बात समझ लीजिए कि ये एब्रोगेशन को जस्टिफाई करने के लिए ये बहुत ज़बरदस्त का ये जस्टिफाई करने की कोशिश, डिफेंड करना चाह रहा है इस्लाम को। लेकिन यहाँ पे ये जो चीज़ है, जिसने भी ये किसी वेबसाइट पे लिखा होगा जिसको कॉपी करके चैट जीपीटी बता रहा है, वो बहुत ही गलत लिखा है। क्योंकि यहाँ पे बता रहा है कि जब वीक रहो तो पेशेंस रहो, पेशेंट रखो और नॉन वायलेंस प्रैक्टिस करो, और जैसे ही पावर में आ जाओ तो फिर जंगो-जदल शुरू कर दो, वॉरफेयर शुरू कर दो। तो ये उसने साफ-साफ कह दिया, ये कोई क्रिटिसिज्म नहीं है, ये कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। मैं इसको एज़ ए तनकीद ले रहा हूँ कि ये बहुत ज़बरदस्त किस्म का ये तनकीद है, इस्लाम पर अटैक है, ठीक है। पेडागोजिकल पर्पस, ग्रेजुअल रिवोल्यूशन हेल्प कम्युनिटी ट्रांसलेशन स्मूथली फॉर पैगनिज्म। ये कह रहा है कि किसी चीज़ को रातों रात लागू नहीं किया जा सकता। अचानक से कोई चीज़ अगर आपको माने आप पे लागू कर दिया, ये तो परेशान हो जाएँगे लोग। ऐसा नहीं किया गया। तो मोनोथिज़्म को अचानक रातों-रात नहीं ला गया, क्योंकि बहुत पुराने वो लोग माने प्रैक्टिस करते थे, शिर्क प्रैक्टिस कर रहे थे, पैगन थे। तो वो मोनोथिज़्म में अचानक से रातों-रात तो नहीं आ सकती, इसलिए लोग, और शराब की भी वही कंडीशन है कि शराब बहुत काफ़ी दिनों से पी रहे थे, अचानक से उनको उनको कह देना कि शराब छोड़ दो, तो इनके लिए मुसीबत हो जाती। तो ये एक चीज़ समझ में नहीं आता है कि ये खुदा जो अपने और हर चीज़ पे कादिर है, वो ऐसा क्या कि धीरे-धीरे डर रहा है लोगों के मुताबिक वो चल रहा है कि लोग मने रातों-रात नहीं करेंगे, गड़बड़ हो जाएगा, लोग परेशान हो जाएँगे, नहीं मानेंगे, तो इसलिए आहिस्ता-आहिस्ता करके शिर्क ख़त्म करो, आहिस्ता-आहिस्ता करके अल्कोहल छुड़वाओ। ये भी मुझे नहीं लग रहा है कि ये कोई जस्टिफिकेशन है, ये भी एक बहुत बड़ा फ्लॉ है इस्लाम का। बेटर और सिमिलर, मतलब ये है कि बेटर और सिमिलर, उससे बेहतर ला देते हैं या सेम किस्म का ला देते हैं। ये भी बहुत ज़बरदस्त, ये जस्टिफिकेशन नहीं है, ये बहुत ही घटिया इल्ज़ाम है एक तरीके से, जबकि ये चीज़ खुदा खुद ही कह रहा है ये। देखिए, अगर ऑल नोइंग गॉड है तो उससे बेहतर तो थोड़ी देर के लिए मुझे समझ में आता है कि ऑल नोइंग है, वो फ्यूचर जानता है गॉड। गॉड नोज़ एवरीथिंग, ठीक है? वो आलिमुल गैब है। जब वो आलिमुल गैब है तो वो बेटर क्यों लाएगा? वो बेस्ट पहले ही क्यों नहीं आपको बता देगा कि व्हाट इज बेस्ट फॉर अस, दैट शुड बी रिवील्ड टू अस इन द फर्स्ट प्लेस। पहले ही वो नाजिल हो जानी चाहिए जो हमारे लिए बेस्ट, इंसानों के लिए बेस्ट है। तो वो नहीं हो रहा है, बाद में बता रहे हैं कि बाद में हम बेस्ट आपके सामने रखेंगे, और अगर बेस्ट नहीं, बेटर नहीं दिए तो सिमिलर टाइप का दे देंगे। सिमिलर, सिमिलर का मतलब वैसा ही, जब वैसा ही देना था तो बदलने की क्या जरूरत है? और अगर सिमिलर कोई दूसरा है जो सिमिलर है, वो ज़्यादा अच्छा है, सिमिलर होने के बावजूद वो दूसरा डिज़ाइन का है वो लेकिन अच्छा है, तो वही नाजिल करनी चाहिए थी। तो
اب کہو گے کہ نہیں حالات الگ تھے، انسان الگ تھے نا، وہ سرکمسٹانسز کچھ اور تھی، اس وقت کے حالات، اس وقت کا ماحول الگ تھا، حالات الگ تھے، سرکمسٹانسز الگ تھے، اس لیے تو یہ بتاؤ بھائی، تو کیا 1400 سال کے بعد اب تک 1400 سال میں حالات نہیں بدلے؟ اس حساب سے تو ہر سال میں جتنے جتنے فریکوینٹلی ایبروگیشن ہوئی تھی اس زمانے میں، اتنی ہی فریکوینٹلی اب تک ہر سال، ہر مہینے، ہر 6 مہینے میں جتنی فریکوینٹلی اس زمانے میں ہوئی تھی اتنی فریکوینٹلی ابھی بھی ہونی چاہیے ایبروگیشن اور نئے نئے آیات نازل، لیکن وہ تو ہو نہیں رہا ہے، 1400 سال سے کمپلیٹلی اسٹاپڈ ہے۔ تو اس وقت جب حضور زندہ تھے اس وقت وہ ایبروگیشن ہوتا رہا، لیکن اس کے بعد میں، حضور کے بعد میں حالات بالکل سیم ہو گئے، نہ اب حالات بدلتے ہیں، نہ لوگ بدلتے ہیں، نہ انسان کی مزاج بدلتا ہے، کچھ نہیں بدلتا ہے، بالکل وہی حالات چل رہا ہے، اسی لیے اب ضرورت نہیں ہے، اسی لیے اب آیات کو منسوخ کرنے کے لیے یا نئے کوئی دینی کوئی نئے کتاب اتارنے کے لیے، ریویلیشن کے لیے ضرورت نہیں، کیونکہ اب حضور کے وفات کے بعد اب تک نہ زمانہ بدلا ہے، نہ لوگ بدلے ہیں، نہ حالات بدلے ہیں، نہ سرکمسٹانسز بدلے ہیں، نہ بدلیں گے قیامت تک، یہی کہنے کا مطلب ہے نا، لیکن ایسا تو ہے نہیں۔ جب اس زمانے میں بیٹر اور سملر بدلا گیا تو اب کیوں نہیں 1400 سال میں اب کیوں نہیں ضرورت پڑ رہی ہے بدلنے کے لیے؟ اور کیوں، وہ کون سی وجہ ہے جو اب نہیں بدلا جا سکتا ہے یا نہیں بدلنی چاہیے؟ کیونکہ ہر اس وقت حالات بدلتے رہے، تو اس کے بعد، حضور کے بعد کیوں نہیں زمانہ بدلا یا حالات نہیں بدلے؟ یہ کوئی بتا سکتا ہے کوئی کہ نہیں اب تو حالات اور زمانہ بدلتے نہیں ہیں، سرکمسٹانسز بالکل نہیں بدلتے ہیں؟ حضور نے جو قرآن شریف کمپلیٹ کی اس کے بعد نہ حالات بدلتے ہیں، نہ بدلیں گے، نہ سرکمسٹانسز بدلے ہیں، نہ بدلیں گے، نہ کوئی اور چیز بدلا ہے، نہ بدلیں گے، لوگوں کے مزاج بھی نہیں بدلے، یہی بات ہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ آپ لوگوں کو اچھا سمجھ میں آتا ہوگا، میرے سے بہتر آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں، اور اس چیز کو آپ ضرور سمجھیں گے کہ میں بولنا کیا چاہ رہا ہوں۔ تو یہاں پہ کچھ کرٹکس ہے، ٹھیک ہے، دیکھیے یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ اللہ جب سب کچھ جاننے والا ہے، اس کا میسج پرفیکٹ ہے، تو وہ بعد میں will later be cancelled why reveal verses will، تو جو آیتیں ظاہر کر دی گئی ہیں اس کو بعد میں کینسل کرنے کی کیا پڑی، کیا ضرورت پڑ گئی؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انکنسسٹنٹ ڈیوائن پرفیکشن، اٹ سیمز انکنسسٹنٹ ود ڈیوائن پرفیکشن، اس کا مطلب یہ ڈیوائن پرفیکشن میں کچھ خامی ہے، ٹو ریپلیس پارٹس آف دا اٹرنل ورڈ، جس کی وجہ سے اٹرنل ورڈ کو ریپلیس کیا جاتا ہے۔ مورل کنسسٹنسی ایبروگیشن، اب یہاں پہ جو میں نے آلریڈی پہلے بول دیا ہے کہ یہ جسٹیفیکیشن نہیں ہے، یہ ایک الزام ہے اسلام پر، یہ جس کو وہ لوگ جسٹیفیکیشن کے ذریعہ کے طور پر پیش کر رہے ہیں، وہ جسٹیفیکیشن نہیں ہے، وہ الزام ہے۔ دیکھیے یہاں پہ وہی چیز آ گیا، آخر جو میں نے بولا تھا وہی چیز ہے کہ اگر ایبروگیشن sometimes changes moral or legal instruction. For example, tolerance in Mecca versus fighting in Medina. Critic argue، جو لوگ تنقید کرتے ہیں وہ لوگ یہ بحث کرتے ہیں that this appears to be to shift moral ground based on politics rather than divine timelessness۔ یہ بتا رہا ہے کہ دیکھیے یہ جو چینج آف شفٹ ہے، مورل گراؤنڈ کا چینجنگ ہے، وہ ایکچولی گاڈ کا ڈیوائن ٹائم لیسنس کی وجہ سے نہیں، یہ پولیٹیکل ریزن ہے، یہ بدماشی ہے ایک طرح کا، ٹھیک ہے۔ ہیومن کنٹیکسچوائلائزیشن، سم historians interpret abrogation as divine of as evidence of human adaptation۔ یہ بول رہا ہے کہ ہیومن ایڈپٹیشن کا ثبوت ہے یہ ایبروگیشن، کہ انسان کو اڈاپٹ کرنا پڑتا ہے حالات کے تحت، وہ کچھ ہسٹورینس اس طرح سے بتاتے ہیں۔ محمد ایز اے پولیٹیکل ریلیجیس لیڈر چینج پالیٹکس ٹو سوٹ سرکمسٹانسز، اس نے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جو پولیٹیکل ریلیجیس لیڈر تھے، وہ انہوں نے اپنی پالیسیز چینج کر لی کیونکہ حالات الگ تھے، سرکمسٹانسز کو سوٹ کرنے کے لیے۔ اینڈ دا کانسیپٹ آف ایبروگیشن بائی گاڈ جسٹیفائز ایز اے شفٹ، اور یہ جو ایبروگیشن کا معاملہ ہے اس کو ڈیوائن ول بول کر کے جسٹیفائی کر دیا گیا، ٹھیک ہے۔ ٹیکسچوئل چیلنجز، ڈفرینٹ اسکالرس کیا کہتے ہیں، ڈس ایگریز آن دا ورڈز ایبروگیٹڈ،
اور کچھ ڈفرینٹ جو اسلامک اسکالرس ہیں وہ لوگ آپس میں ہی بہت سارے ڈیبیٹ کرتے رہتے ہیں، آپس میں ہی جھگڑتے رہتے ہیں کہ کون کون سی آیتیں ایبروگیٹ ہوئی ہے، ان کے آپس میں ہی اتفاق نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ لوگ ڈس ایگری کرتے ہیں، اور کوئی کہتا ہے کہ 50، کوئی کہتا ہے 22، کوئی کہتا ہے اس سے زیادہ 100 ایبروگیٹ ہوئی ہیں، کوئی بولتا ہے 22، کوئی بولتا ہے 50۔ دس انٹرنل ڈبیٹ امپلائز ہیومن انسرٹنٹی، جب انسان ہی انسرٹن ہے، ٹھیک ہے، اور انسانوں کو پتہ نہیں ہے کہ کتنی آیتیں ایبروگیٹ ہوئی، تو ہم پھر ڈیفائننگ واٹ گاڈ ہمسیلف سپوز ٹو ریپلیس، تو مجھے کیسے پتہ چلے گا گاڈ نے کون کون سی چیز ریپلیس کی اور کون کون سی نہیں کی، ٹھیک ہے۔ اور لاسٹ میں یہاں پہ لکھا ہے دا قرآن ڈیڈنٹ چینج، سرکمسٹانسز ڈیڈ۔ قرآن چینج نہیں ہوا، سرکمسٹانسز بدل گئے، مطلب حالات کے تحت حالات بدل گئے، اس لیے وہ قرآن بدلا نہیں ہے، سرکمسٹانسز بدلے ہیں۔ لیکن یہاں تو بات کچھ اور ہے، سرکمسٹانسز تو ہر سال بدلتا رہتا ہے، ہر زمانے میں بدلتا رہتا ہے، لیکن یہاں تو جو بدلا ہے وہ تو صاف دکھ رہا ہے کہ قرآن کی آیتیں بدلی گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ خود ہی فرما رہا ہے یہاں پہ کہ ہم بدلتے ہیں، بنا ضرورت بدلتے نہیں ہیں، جب بدلتے ہیں تو اس سے بہتر لاتے ہیں اور یا سملر لاتے ہیں، اور جب ہم بدل دیتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ تم فورجر ہو، تم بدلنے والے ہو، لیکن جب کہ اللہ بیسٹ ہے، جو وہ اللہ کا نالج بیسٹ ہے جو وہ ظاہر کرتا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیے قرآن ڈیڈنٹ چینج، یہاں پہ لکھ رہا ہے، یہ لوگ کا جسٹیفیکیشن کیا ہے ان لوگوں کا، یہ لوگ کہتے ہیں کہ قرآن بدلا نہیں ہے، سرکمسٹانسز بدل گئے، لیکن حالات تو یہ ہے کہ قرآن میں بہت ساری تبدیلی ہوئی ہے، بہت سارے ایبروگیشنس ہیں، ان میں جو اسکالرس ہیں، جو لوگ قرآن کی انٹرپریٹیشنس اور تفسیر وغیرہ لکھے ہیں، وہ ظاہر طور پر وہ لوگ بڑے بڑے جو سب سے بڑے دیگج مفسرین ہیں، ابن کثیر اور وغیرہ، ابن عباس وغیرہ، وہ لوگ تو بتاتے ہیں کہ 22 آیتیں چینج ہوئی ہے، 55 آیتیں چینج ہوئی ہیں، 100 آیتیں چینج ہوئی ہیں، وہ لوگ خود ایگری کرتے ہیں چینجنگ کے بارے میں۔ ہاں نمبر آف آیت چینج ہوئی ہیں ان میں وہ لوگ ڈس ایگری کرتے ہیں، کوئی کم کہتا ہے، کوئی زیادہ کہتا ہے، لیکن یہاں پہ تو بدلی ہوئی ہے قرآن، یہاں پہ کہتے ہیں نہیں حالات بدل گئے، حالات بدلے ہیں، قرآن بدلا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو وہی بات ہے، یہ تو ایسا کہنا کہ وہی ہے کہ گلگلہ کیوں جل جاتا ہے، تو کسی نے کہہ دیا کہ بھائی تیل گرم تھا، تو وہ کہے گا نہیں تیل گرم نہیں تھا، آگ گرم تھا، اس لیے آگ گرم ہونے کی وجہ سے گلگلہ جل گیا، تو یہ وہی بات ہے، ٹھیک ہے۔ قرآن ڈیڈنٹ چینج، سرکمسٹانسز تو ہر دور میں ہی چینج ہوتا رہتا ہے، تو ہمیں قرآن چھوڑ دینی چاہیے، کیونکہ حالات بدل گئے ہیں، بالکل بدل گئے ہیں حالات، اب تو وہ قرآن تو اس مناسبت سے بالکل ابھی کے زمانے میں فٹ نہیں بیٹھے گا، کیونکہ کافی حالات بدل گئے ہیں 1400 سال میں، چیزیں بدل گئی، زمانہ بدل گیا، انوینشنز بدل گئے، لوگ جو یوز کرتے تھے وہ بھی بدل گیا، سب چیز تو بدل گیا، تو اس مناسبت سے جس طرح سے پہلے منسوخ ہوا کرتے تھے اس حساب سے تو ابھی تو بالکل قرآن بالکل نل اینڈ وائڈ ہو جانی چاہیے، بالکل اس کا کوئی کام ہی نہیں ہے ہمارے لیے، کیونکہ پورا طریقے سے ہم بدل چکے ہیں، زمانہ بدل چکا ہے، حالات بدل چکے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے، میں باقی چیزیں آپ پر چھوڑتا